बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान कामरान नसीम आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको बखूबी इल्म है कि आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात की आमद है। 30-31 साल के बाद आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं। बड़ा जोश व खरोश है और कुछ रवायती उम्मीदवार हैं, लेकिन बहुत सारे गैर रवायती उम्मीदवार भी इस दफ़ा ज़ाहिर है इस इंतखाब में शामिल होंगे। उनमें नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है और वो नौजवान जो वेल एजुकेटेड नौजवान हैं, पढ़े लिखे नौजवान हैं या बैरून मुल्क में वो मुख्तलिफ जॉब्स करते हैं, कारोबार करते हैं, और वो नौजवान भी इसमें इंटरेस्टेड हैं। और इसी तरह के एक नौजवान आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। इंजीनियर सोहेल अहमद ख़ान हमारे साथ मौजूद होंगे और उनसे सवाल करेंगे। जी सोहेल साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। बताइएगा कि बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने के तो ख्वाहिशमंद आप हैं ही। इससे पहले आपका तारुफ क्या है, आप किस वार्ड से आपका ताल्लुक़ है और कौन से इलाके में आप जो वो इलेक्शन लड़ेंगे और क्यों ये ख्याल आपको आया इलेक्शन लड़ने का? थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन करवाएं। जी वालेकुम सलाम कामरान भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ मदऊ किया, यहाँ बैठने का मौका दिया। तो शॉर्टली मैं आपको अपना तारफ़ करवा दूँ। मेरा जो तल्लक है वो बनी बसारी वार्ड से है। मेरा जो गाँव है वो नक्कर बनी बसारी है। और इस कैंपेन और इस इलेक्शन के पार्टिसिपेशन से पहले मैं दुबई के अंदर जॉब कर रहा हूँ और मेरी जो जॉब है वो है एज ए इंजीनियर और फ़िलहाल दुबई के अंदर हूँ। और आने का बेसिकली मकसद ये था कि पूरे इलाके की तरफ से जो वहाँ गांव के लोग हैं सबका मुत्तफ़िका फ़ैसला यही था कि आप जो है तो इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट करें। और उनके अंदर जो हमारा मंशूर है वो बहुत ही वाज़ेह और बहुत ही क्लियर मंशूर है। वो ये है कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो पानी का मसला, रोड के इशू, और साथ में वहाँ पे जो है स्कूल जो है वो आज तक जो मैं जब से देख रहा हूँ, मैं वहाँ पढ़ा हुआ, उसी स्कूल में भी पढ़ा हूँ, वो स्कूल प्राइमरी से मिडिल तक नहीं हो सका। तो ये सारी जो चीज़ें छोटी मोटी चीज़ें मैं आपको गिनवा रहा हूँ। और इसके अलावा बहुत सारी महरूमियाँ हैं जो हमारे इलाके के अंदर चल रही हैं, जिसकी वजह से हम लोग बहुत पीछे हैं। और मुत्तफ़िका फ़ैसला और फिर मेरी फैमिली की बहुत बड़ी मोटिवेशन, और इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने वोटर्स को, सपोर्टर्स को बिलखसूस को पैगाम देना चाहें, अपने हल्के के लोगों को देना चाहिए। आपका पहला बाज़ाब्ता इंटरव्यू है, किस तरह इंटरेक्ट करना चाहेंगे अपने वार्ड के लोगों के साथ बिलखसूस, और ओवरऑल अगर पूरे बाग के लोगों के साथ भी आप इंटरेक्शन कोई अपनी को बात कहना चाहते हैं? वो भरपूर तरीके से जो है एक्टिव रहेंगे। और जितने भी मेरे दोस्त भाई इलाके के लोग हैं जो मुझसे कांटेक्ट करते हैं, वो डायरेक्टली फैसल से कांटेक्ट कर सकते हैं। और फैसल जो है तो आगे से इंशाल्लाह ताला भरपूर तरीके से इसको आगे चलाता रहेगा उन सब के साथ मिलकर। अच्छा, ये बता दीजिए सोहेल साहब कि आप किसी पार्टी के टिकट के उम्मीदवार भी हैं, फ्यूचर में किसी पार्टी का टिकट लेने की भी आप ख्वाहिश रखते हैं या बहैसियत आज़ाद उम्मीदवार ही इंतखाबात में हिस्सा लें? पार्टी की जो लीडरशिप है उन लोगों ने भी मुझे एतमाद दिया है तो इंशाल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो वहीं से इंशाल्लाह होगा। जी ठीक हो गया सोहेल साहब। अब आपकी जो ख्वाहिश है वो तो सामने आ गई। थोड़ा सा अगर इसके ऊपर हम बात कर लें कि आपका इससे पहले भी सियासत से कोई ताल्लुक़ रहा, वैसे सियासी कारकुन किसी जमात के लिए काम किया हो, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ की हों, कोई स्टूडेंट पॉलिटिक्स की हो, इस हवाले से भी थोड़ा सा बताइए। जी कामरान भाई, पार्टी के टिकट के उम्मीदवार तो हैं, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह हैं। और पार्टी का जो टिकट के उम्मीदवार हैं इंशाल्लाह ताला अगर अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी और जैसी मेरी जो पार्टी की लीडरशिप है उनके साथ जो मेरी बातचीत चल रही है, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक ने चाहा तो इंशाल्लाह ताला पीटीआई से मेरा उम्मीदें हैं, बड़ी वाबस्तगी है और बड़ा तल्लक भी रहा और तल्लक चलेगा भी और रहेगा भी इंशाल्लाह ताला। ये तो सांसों का तल्लक है अब, तो पीटीआई की तरफ से। अच्छा ठीक है सर, अगर आप इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं और आप इलेक्शन जीत जाते हैं, उस सूरत में आप बताइएगा कोई आपका विजन क्या है, आपका प्रोग्राम क्या है? ज़ाहिर है ये बल्दियाती इंतखाबात है, इसमें तो छोटी मोटी गली मोहल्ले की बात होगी, आपके जो छोटी मोटी स्कीम्स हैं उनकी बात होंगी। तो क्या समझते हैं, आपके लोगों को कोई हार्ड में काम करेंगे या सॉफ्ट में सिर्फ शऊर देने पे ही, लोगों को एजुकेट करने पे ही काम किया जाए? अगर इस खिदमत में मुझे आने का मौका मिलता है तो इंशाल्लाह ताला मैं ये सारे इजाले जो हैं तो अपने इलाके के जो हैं तो वो ख़त्म करना चाहूँगा। अच्छा सर, ये बताइए कि आपके यहाँ पे जिस वार्ड से आपका ताल्लुक़ है, बनी बसारी वार्ड से, आपको पता है कि यहाँ पे कुछ हैवी वेट्स भी हैं और बनी बसारी वार्ड के ऊपर बड़ी नज़रें हैं लोगों की कि यहाँ से जो बंदा इलेक्शन जीतेगा वो मेयर का भी मजबूत कैंडिडेट होगा। तो ऐसी सूरत में जब सियासी कारकुनान की एक बड़ी खेप यहाँ पे इलेक्शन लड़ रही है, आप एक बिल्कुल नए फिगर होंगे, बिल्कुल नए कैंडिडेट होंगे, क्या समझते हैं आपकी कामयाबी का चांस किस हद तक है? लोगों का रिस्पांस आपके साथ कैसा है? कामरान, बड़ी अच्छी बात आपने की हैवी वेट वाली।
اچھا، ہیوی ویٹ سے بات مجھے یاد آ گئی کہ موسٹلی ہوتا یہ ہے کہ ہم لوگ ہیوی ویٹ کسی کی عمر دیکھ کے یا کسی کا ویٹ دیکھ کے اس کو ہیوی ویٹ نہیں کہیں گے انشاءاللہ. لوگوں کی محنت جو ہے وہی ہیوی ویٹ کہلائے گی یہاں پہ. تو آپ نے جتنی محنت کی ہوتی ہے وہی ہیوی ویٹ لوگ ہیں. اور باقی رہی آپ کی پارٹی کی قیادت کی، آپ کے اوپر اعتماد. اور یہاں میں نے یہ دیکھا ہے کہ اگر آپ کے ریلیٹیوز کی سپورٹ لے کے اگر آپ اپنے ریلیٹیو کی وجہ سے یا اپنے اس کے اوپر جانا چاہتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹ بات یہ ہے کہ اب وہ سیاست تو رہی نہیں ہے کہ ماما، چاچا، تایا، دادا یا کوئی بڑا جو اٹھ کے آپ کو سپورٹ کرے گا تو آپ کو ہی ٹکٹ ملے گا. تو جو پارٹی کا ویژن ہے وہ یہی ہے کہ جو قیادت آگے آئے، ان کی پروفائل دیکھ کے، ان کا جو ہے ہارڈ ورک دیکھ کے. سیلف میڈ کی بات میں بار بار اس لیے کر رہا ہوں، اس میں کوئی دو راہ نہیں ہے کہ آپ اگر اپنی محنت کے ساتھ اوپر جا رہے ہیں، آپ نے پوری اسٹرگل کی ہے، ڈیفینیٹ بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے بھی اسٹرگل کریں گے. تو اس میں الحمدللہ اللہ پاک نے جس کو عزت دی، میں سارے میرے بھائی ہیں، میرے دوست ہیں، میرے بڑے ہیں، اور اللہ پاک نے جس کو بھی عزت دی، میں کبھی میرے مائنڈ میں کسی کے لیے ایسی کوئی سوچ نہیں آتی کہ کس کے ساتھ میرا مقابلہ ہے. میرا مقابلہ جو ہے وہ تو صرف اور صرف اسی چیز کے ساتھ ہے، وہ محرومیاں، اور انہی کے ساتھ میرا مقابلہ رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. وہ ہار ہو یا جیت ہو، میں اپنی جدوجہد ہمیشہ جاری رکھوں گا انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ پاک نے چاہا. اچھا کامران بھائی، سیاست سے جو میرا ڈائریکٹ وابستگی رہی ہے وہ ایک ہی پارٹی کے ساتھ رہی، اور اسی کے لیے فزیکلی جس طرح کی بھی سپورٹ مجھ سے ہو پائی میں نے اس کے لیے سپورٹ کی، سوشل میڈیا میں کی، ہر طرح سے سپورٹ کی اور کرتا بھی رہوں گا. تو یہ میری جو ایکٹیویٹیز رہی ہیں پولیٹکس کے ساتھ میں، تو وہ صرف ایک ہی پارٹی سے رہی ہیں اور ایک ہی پارٹی سے ہی رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اس پارٹی سے میں ہٹ کر کبھی میرا ویژن نہیں آئے گا اور نہ میرے کبھی سوچ جاتی ہے، تو کیونکہ اس پارٹی نے میری سوچ بدلی ہے. اچھا ٹھیک ہے سہیل صاحب، یہ بتائیں کہ آپ انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں، کس طرح کی کیمپین کریں گے آپ؟ لوگوں کا رسپانس کیا ہے؟ آپ ظاہر خود ابھی بیرون ملک ہیں، جب آپ بیرون ملک ہیں تو یہاں پہ آپ کی کیمپین کون لوگ لیڈ کر رہے ہیں؟ کوئی دوست احباب ہیں، فیملی کے لوگ ہیں؟ کس طرح سے اپنی جو ہے وہ کیمپین آپ یہاں پہ چلائیں گے، اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیں. چلے کامران بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے مجھے اتنی عزت دی، اتنی رسپیکٹ دی، یہاں بلایا، اور جو میرا پیغام اور جو میری بات تھی، جو میرا ویژن تھا، وہ جو ہے تو لوگوں تک پہنچانے کے لیے بہت بڑا ذریعہ ہے. اور میں ہمیشہ سے میڈیا کی بڑی رسپیکٹ کرتا آیا ہوں، اور آپ الحمدللہ آپ جیسے بھائی جو حق سچ کی آواز بنتے ہیں اور آگے حق سچ کی آواز پہنچاتے ہیں، ان سب کی میں دل کی اتھا گہرائیوں سے رسپیکٹ کرتا ہوں. باقی یہی ہے کہ میں عوام علاقہ کو یہ کہوں گا کہ آپ لوگ ریڈی رہیں. انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن کی اناؤنسمنٹ جیسے ہی ہوتی ہے 15 اگست کو آفیشلی اناؤنسمنٹ ہونے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ رب العزت نے چاہا تو ہم نومینیشن کے لیے اپنے ڈاکومنٹس جو ہیں تو وہ سبمٹ کروائیں گے. اور میں بھرپور کمپین کے لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا، جتنے بھی میرے دوست بھائی ہیں وہ اپنی بھرپور کمپین جاری رکھیں. جیسے آپ لوگوں نے سوشل میڈیا پہ مجھے سپورٹ کی ہے، جیسے آپ لوگ مجھے فزیکلی سپورٹ کرتے ہیں، جیسے آپ لوگ فزیکلی مجھے اپروچ کر رہے ہیں، جیسے مجھے میسیجز کر رہے ہیں، جیسے کالز آ رہی ہیں آپ لوگوں کی، میں آپ لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد میں آپ لوگوں کے درمیان میں ہوں گا، ہم لوگ ایک ساتھ ہوں گے. اور یہ آپ یاد رکھیے گا کہ اب وہ سیاست نہیں رہی کہ کسی کو ڈرا کے، کسی کو دھمکا کے، کسی سے فورسفلی یا کسی سے گھر جا کے زبردستی ووٹ لیے جائیں. اب حق سچ کے ووٹ ہوں گے، اور جو ووٹ اسی بندے کو دیے جائیں گے جو حق سچ پہ کھڑا ہوگا اور جو آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. اور آپ کا بھائی کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا. مجھے چاہے اس کے لیے الیکشنز کے اندر جس طرح بھی چاہوں، جتنی بھی محنت کرنی پڑی، میں پوری محنت کروں گا اپنی. اللہ پاک کی ذات نے جو ہے تو ہم لوگوں کو عزت دینی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنا جو ہے تو حق لے کر رہیں گے. اور وہ حق ہمارا یہی ہے کہ آپ لوگوں نے میرا ساتھ نہیں چھوڑنا. جس طرح آپ لوگوں نے مجھے موٹیویٹ کیا ہے، میں آپ کی موٹیویشن کے اوپر کھڑا ہوں، اور آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ میں مرتے دم تک، میری سانسیں جب تک چل رہی ہیں، میں آپ لوگوں کے ساتھ رہوں گا. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. کامران بھائی، ایک دفعہ پھر آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. جی بہت شکریہ سہیل صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، آپ نے گفتگو سنی انجینئر سہیل احمد خان کی. نوجوان امیدوار ہیں، نئے امیدوار ہیں، لیکن پرعزم ہیں، جذبہ رکھتے ہیں، سوچ رکھتے ہیں، ویژن رکھتے ہیں اور کچھ کرنا چاہتے ہیں اپنی سوسائٹی کے لیے. بڑی اچھی بات ہے کہ گراس روٹ لیول سے انہوں نے اس پروگرام کا آغاز کیا ہے. اور بلدیاتی انتخابات کا یہی ایک فائدہ ہے کہ نوجوانوں کو اور سیاسی کارکنان کو نیچے سے گراس روٹ لیول سے اوپر آنے کا موقع ملتا ہے. انجینئر سہیل احمد خان کے لیے بھی نیک تمناؤں کے ساتھ اپنے میزبان کامران نسیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے